दोस्तों, सीक्रेट सोसाइटी की टर्मिनोलॉजी से तो यकीनन आप सब वाकिफ़ होंगे। सीक्रेट सोसाइटी से मुराद वो तंजीम होती है जिसके ऑपरेशंस को खुफिया रखा जाता है और जिसमें शामिल लोगों से यह हलफ लिया जाता है कि वो सीक्रेट सोसाइटी की एक्टिविटीज़ को खुफिया रखेंगे। इस वक्त दुनिया में बहुत सी सीक्रेट सोसाइटीज़ मौजूद हैं। ऐसी ही एक सीक्रेट सोसाइटी इल्यूमिनाती के नाम से जानी जाती है। कहा जाता है कि इल्यूमिनाती नामी ये खुफिया तंजीम 1776 में जर्मनी के एक प्रोफेसर ने जर्मनी में कायम की, मगर हकीकत यह है कि ये तंजीम इसी दिन वजूद में आ गई थी जिस दिन अल्लाह ताला ने इंसान और शैतान को जन्नत से निकाला था। इसकी वजह यह है कि इस तंजीम के नज़रियात वही हैं जो शैतान के हैं और शैतान रोज़े अव्वल से ही दुनिया पर मौजूद है। इसका मतलब यह है कि भले ही ये जमात 1776 में कायम की गई हो, मगर इस तंजीम के शैतानी नज़रियात हमेशा से ही दुनिया पर मौजूद थे। इल्यूमिनाती के लफ्ज़ी मायने है रोशनी या इल्म की रोशनी से मुनव्वर। इल्यूमिनाती में शामिल लोग ये दावा करते हैं कि ये लोग एक ऐसे इल्म की रोशनी से मुनव्वर हैं जो किसी और के पास नहीं, और ये इल्म इन लोगों को दुनिया के तमाम दूसरे लोगों से बरतर बनाता है। दूसरे अल्फाज में ये लोग अपने इल्म की वजह से दुनिया के तमाम लोगों से बेहतर हैं। अब सवाल ये है कि वो कौन सा इल्म है जिसकी वजह से इल्यूमिनाती नामी ये खुफिया तंजीम अपने आप को दुनिया के दूसरे तमाम लोगों से बेहतर समझती है। इस सवाल का कोई ठोस जवाब किसी के पास नहीं, क्योंकि ये लोग अपने ऑपरेशंस को खुफिया रखते हैं। मगर बहुत से ज़राए ये दावा करते हैं कि वो इल्म जिसकी बिना पर इल्यूमिनाती नामी ये खुफिया तंजीम अपने आप को दुनिया के दूसरे तमाम लोगों से बेहतर समझती है, वो दरअसल कबाला नामी काला जादू है। दोस्तों, कबाला जादू बाबिल की तहजीब का एक मशहूर जादू था। बाबिल की तहजीब आज से 3000 साल पहले गुजरी है और इस तहजीब के आसार आज भी मौजूदा इराक में मौजूद हैं। कबाला नामी इस शैतानी जादू के बारे में ये कहा जाता है कि इस जादू के ज़रिए हर नामुमकिन काम को मुमकिन बनाया जा सकता है। इसीलिए कुछ ज़राए का ये दावा है कि वो इल्म जिसकी बिना पर ये लोग अपने आप को इल्म की रोशनी से मुनव्वर समझते हैं, दरअसल बाबुल की तहजीब का वो काला जादू है जो कि कबाला के नाम से जाना जाता है। अब आते हैं इन मकासद की तरफ जिनके हसूल के लिए इल्यूमिनाती नामी इस खुफिया तंजीम को कायम किया गया। इल्यूमिनाती के मकासद में सबसे अहम मकसद दुनिया से मज़ाहिब का ख़ात्मा है। ये एक एंटी रिलीजन सीक्रेट सोसाइटी है जो कि दुनिया के तमाम मज़ाहिब के ख़िलाफ़ है। ये लोग खुदा और मज़हब के तसव्वुर को इंसान की बनाई हुई तौहीमात करार देते हैं। इन लोगों के मुताबिक मज़हब इंसान को मादी तरक्की करने से रोकता है। ये लोग दुनिया से खुदा और मज़हब के तसव्वुर को ख़त्म कर देना चाहते हैं और इसी एक मकसद पर इस जमात की पूरी इमारत कायम है, और इसीलिए इन लोगों ने दुनिया में रिलीजियस लिबरलिज़म का शोशा छोड़ा है ताकि लोग सेकुलरिज़म और लिबरलिज़म के नाम पर मज़हब से दूर होते जाएं। हम अपने तमाम सामीईन को ख़बरदार करना चाहते हैं कि आप लोग इल्यूमिनाती के इस प्रोपेगेंडा को समझते हुए सेकुलरिज़म और लिबरलिज़म के धोखे में ना आएँ। दुनिया की आबादी को कम करना और दुनिया से नेशनलिज़म का ख़ात्मा भी इल्यूमिनाती के मकासद में शामिल है। ये जमात ये भी चाहती है कि दुनिया में ड्रग को लीगलाइज कर दिया जाए और पोर्नोग्राफी यानी फहश फिल्मों को आर्ट का नाम देकर प्रमोट किया जाए। ख़तरनाक बात यह है कि इल्यूमिनाती अपने तमाम मकासद हासिल करने के बहुत करीब पहुँच चुकी है। इस मौजू पर हमने पहले ही एक वीडियो बना रखी है कि किस तरह से पोर्नोग्राफी के नासूर को मुसलमानों के खिलाफ इस्तेमाल किया गया। आप दोस्तों से गुजारिश है कि इसे भी ज़रूर देखिए ताकि बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो सके। आपको ये वीडियो हमारे चैनल पर हिस्ट्री ऑफ पोर्नोग्राफी के नाम से मिल जाएगी। दोस्तों, इल्यूमिनाती नामी ये तंजीम दुनिया के तमाम वसाइल पर कब्ज़ा भी करना चाहती है और दुनिया में एक सेंट्रल हुकूमत कायम करना चाहती है। इस सेंट्रल हुकूमत के ज़रिए दुनिया में शैतानी अक़दार को फ़रोग़ देना भी इल्यूमिनाती के एजेंडे में शामिल है। अब सवाल यह है कि इल्यूमिनाती नामी ये तंजीम किस तरह से ऑपरेट करती है। इल्यूमिनाती के ऑपरेट करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका यह है कि ये लोग दुनिया की मुख्तलिफ पावरफुल सीक्रेट सोसाइटीज़ के लोगों को ख़रीद लेते हैं और इन लोगों को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर फ्री मेसन नामी खुफिया तंजीम से तो आप सब वाकिफ़ होंगे। फ्री मेसन के बहुत से लीडर ज़ाहिरी तौर पर तो फ्री मेसन हैं, मगर असल में वो लोग इल्यूमिनाती के लिए काम कर रहे हैं। यानी फ्री मेसन के बहुत से लीडर्स इस वक्त इल्यूमिनाती के हाथों में खेल रहे हैं। दूसरे अल्फाज में इल्यूमिनाती फ्री मेसन नामी खुफिया तंजीम के अंदर तक पेनिट्रेट कर चुकी है और इस खुफिया तंजीम के लीडर्स को अपने मकासद के हसूल के लिए इस्तेमाल कर रही है। दोस्तों, इल्यूमिनाती के ऑपरेट करने का दूसरा तरीक़ाकार एग्रीमेंट कहलाता है। ये एग्रीमेंट इल्यूमिनाती और इन लोगों के दरमियान होता है जो ज़िंदगी में फेम, सक्सेस और पैसा चाहते हैं। इस एग्रीमेंट के तहत तमाम अहम ओहदेदारों पर मौजूद लोगों को ख़रीद लिया जाता है और इन ओहदों को इन लोगों के ज़रिए अपने मकासद के हसूल के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बदले में इल्यूमिनाटी इन लोगों की डिमांड पूरी करती है।
کہا جاتا ہے کہ ورلڈ بینک اور IMF کے پریزیڈنٹس الومناتی کے حکم سے ہی اپوائنٹ کیے جاتے ہیں۔ رومرز یہ بھی ہیں کہ امریکہ کے بہت سے پریزیڈنٹ الومناتی کے انڈر کام کرتے تھے۔ ان پریزیڈنٹس میں رونلڈ ریگن، جارج بش سینئر، جارج بش جونیئر اور اس کے علاوہ بہت سے امریکی صدور شامل ہیں۔ دوستو، حالیہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ الومناتی کے ممبر ہیں اور ان کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ الومناتی بہت سے ناکام اور سٹرگلنگ اداکاروں اور سنگرز کے ساتھ بھی ایگریمنٹ کرتی ہے، اور اس ایگریمنٹ کے تحت ان لوگوں کو میڈیا میں سکسیس دلواتی ہے اور بدلے میں ان لوگوں سے اپنے کام کرواتی ہے۔ مثال کے طور پر لیڈی گاگا، برٹنی اسپیئر، میڈونا، جسٹن بیبر اور کینیا ویسٹ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پانچوں سنگرز الومناتی کے لیے کام کرتے ہیں۔ ان باتوں کا ثبوت ان پانچوں سنگرز کے میوزک البم میں دیکھا جا سکتا ہے۔ مثال کے طور پر یہ سنگرز اپنے میوزک البم میں ایسے اشارے کرتے ہیں جو الومناتی کے سمبلز ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق دنیا کی آبادی میں سے 1% آبادی الومناتی ہے۔ یہ دنیا کے امیر ترین لوگ ہیں اور کہا جاتا ہے کہ ان کی 13 بلڈ لائنز یعنی 13 نسلیں ہیں، اور ان کی یہ 13 نسلیں دنیا کے بینک آنرز، ایجوکیشنسٹ، پولیٹیشنز اور دنیا کا پورا ٹی وی میڈیا بھی کنٹرول کرتے ہیں، اور ان کا مقصد پوری دنیا پر حکمرانی ہے، جسے زیادہ تر نیو ورلڈ آرڈر کہا جاتا ہے۔ الومناتی کی ان 13 نسلوں میں سے ڈیوڈ راک فیلر کا ایک خاندان ہے اور ایک خاندان راک چائلڈ کا ہے۔ یہ دونوں خاندان پوری دنیا کے فائنینشل سسٹم اور امریکہ کے فیڈرل ریزرو بینک کے مالک ہیں، اور اس بینک سے قرضہ لے لے کر امریکہ ان کا غلام ہو چکا ہے۔ راک فیلر امریکہ کو کنٹرول کرتا ہے، جبکہ راک چائلڈ یورپ کو کنٹرول کرتا ہے۔ ڈیوڈ راک فیلر کونسل آف فارن ریلیشنز کا اور دی ٹرائلیٹرل کمیشن کا فاؤنڈر بھی ہے۔ یہ دونوں آرگنائزیشن مل کر فارن پالیسیز بناتی ہیں، اور یہی دنیا کے فیوچر کی رسپانسبل ہیں، کیونکہ جو بھی فارن پالیسیز بنتی ہیں اس میں ایک ہی میسیج بار بار دیا جاتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں ون ورلڈ آرڈر کی ضرورت ہے۔ دوستو، الومناتی کے سمبلز کو آپ دنیا کی بڑی بڑی آرگنائزیشن اور میڈیا کے علاوہ سوشل میڈیا پر بھی متحرک دیکھ سکتے ہیں۔ یہ ہر وہ طریقہ آزما رہے ہیں جس کے ذریعے لوگوں کے دلوں میں سیلفشنس کو بڑھایا جائے۔ لوگوں کو پیسے، فیم اور سیکس کے پیچھے لگا کر یہ اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ خاص طور پر ان کا ٹارگٹ نوجوان نسل ہے، لہٰذا میڈیا اور سوشل میڈیا کے ذریعے ان کو ایسی تعلیم دی جا رہی ہے جو شیطانیت کو پروموٹ کرتی ہے۔ اب آتے ہیں الومناتی کے سمبلز کی طرف۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ الومناتی اور فری میسنز کے سمبلز ایک دوسرے سے کافی ملتے جلتے ہیں۔ الومناتی جو سمبلز سب سے زیادہ استعمال کرتی ہے وہ ہے آل سینگ آئی، یعنی ہر وقت دیکھنے والی آنکھ۔ الومناتی میں شامل لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ لوگ آل سینگ آئی کی طرح ہیں، جس کی نظر سے کوئی چیز نہیں چھپ سکتی۔ یہ سمبل الومناتی کا ٹریڈ مارک ہے، یعنی یہ سمبل الومناتی کے لیے سب سے زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ الومناتی کے لیے دوسرا سب سے زیادہ استعمال کیا جانے والا سمبل اول ہے، یعنی الو۔ مغربی تہذیب میں الو عقل مندی کی نمائندگی کرتا ہے، اسی لیے یہ لوگ اپنے لیے الو کا سمبل استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویفومیٹ، لائٹننگ بولٹ، سانپ اور 666 یعنی کہ مارک آف دی بیسٹ بھی الومناتی کے سمبلز میں شامل ہیں۔ دوستو، گفتگو کو سمیٹتے ہوئے آپ لوگوں کی بہتر انڈرسٹینڈنگ کے لیے الومناتی کی ایک ڈیفینیشن پیش کرتے ہیں۔ الومناتی وہ خفیہ تنظیم ہے جو مذہب کے خلاف کام کرتی ہے اور جس کا مقصد دنیا کے تمام مذاہب کا خاتمہ ہے، اور اس مقصد کے حصول کے لیے یہ مختلف طریقے اختیار کرتے ہیں۔ ان طریقوں میں ایک طریقہ ایگریمنٹ کہلاتا ہے، جو کہ عام لوگوں سے کیا جاتا ہے۔ اس ایگریمنٹ کے تحت لوگوں کو ان کی متعلقہ فیلڈ میں کامیابی دلوائی جاتی ہے، اور بدلے میں ان سے ایسی حرکات کروائی جاتی ہیں جو کہ مذہبی اقدار کے خلاف ہیں، اور اس طرح مذہب کو بدنام اور ڈیگریڈ کیا جاتا ہے۔ دوستو، الومناتی کو سب سے بڑا خطرہ اسلام سے ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ مذہب جس کے ماننے والے سب سے زیادہ اپنے مذہب پر عمل کرتے ہیں، یعنی پریکٹسنگ ہیں، وہ مسلمان ہیں۔ اسلامی حکومتی اور معاشی نظام بھی الومناتی کے راستے کی ایک بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس رکاوٹ کو دور کرنے کے لیے الومناتی نے اسلامی دنیا میں بہت سے مسلمانوں کے ساتھ ایگریمنٹ کیے ہیں، اور اسی لیے اسلامی دنیا کے میڈیا میں آج کل سیکولرزم اور لبرلزم کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم الومناتی کی اس کانسپریسی کو سمجھیں اور الومناتی کے لیے کام کرنے والے لوگوں کو ایکسپوز کریں۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجیے اور دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ میرا نام ہے حسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے تھے حسی ٹی وی۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ خدا حافظ۔